बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम जर्रा के साथ मैं उसामा जाहिद हूँ। ख़बर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाज़ेह कह दिया कि वो मुफाहमत नहीं बल्कि मुज़ाहमत करेंगे। सफ़र लंबा है लेकिन अबूर करेंगे। असद कैसर ने ये बाकायदा बयान जारी कर दिया है। अब दो तरह के बयानिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के समझने से कासिर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त मुफाहमत चाहती है या कि मुज़ाहमत चाहती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जहां पर असद कैसर, शेर अब्दुल मरवत जैसे बयानिए लेकर सामने आ रही है, वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अली अमीन गंडापुर को वजीर आज़म पाकिस्तान के पास शहबाज शरीफ के पास भेज रही है। तो दूसरी जानिब अली मोहम्मद खान जो हैं वो भी ये कहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियाँ नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी कोई गद्दार वतन नहीं है बल्कि मुहिबान वतन हैं। उनके साथ भी वैसा सलूक होना चाहिए जो नेशनल हीरोज़ के साथ किया जाता है। अली मोहम्मद खान के ये अल्फाज हैं। सवाल यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स क्या अली मोहम्मद खान के इस बयानिए से इत्फाक करेंगे या फिर अली मोहम्मद खान को इस पर वजाहत देनी पड़ेगी। वही अली मोहम्मद खान जिसने तहरीक अदम एतमाद के दिन अकेले खड़े होकर उस वक़्त की हुकूमत और तहरीक इंसाफ के मुताबिक अपोजिशन के सामने कप्तान का पैगाम पहुँचाया। उसने वहाँ पे खड़े होकर ललकारा। अकेले बंदे ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक हीरो के तौर पे उन्हें वहाँ पे पेश किया। अब क्या वजह है कि अली मोहम्मद खान वो जो कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आंखों का नूर, सर के ताज और नेशनल हीरो हुआ करते थे, आज एक बयान पर उनको आसमान से खींचकर ज़मीन पर फेंक दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने हीरो को आसमान से ज़मीन पर क्यों फेंका? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स इमरान खान के बाद अंधेरा देखते हैं? कोई भी उनका पुराना हो या नया हो, सच्चा हो या झूठा हो, कोई भी वर्कर रहनुमा हो तो उसको इमरान खान के सामने ज़ीरो कर दिया जाता है। पार्टी पॉलिसी के हवाले से शेर अब्दुल मरवत ने आज बात कर दी। शेर अब्दुल मरवत ने कहा कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो भी रहनुमा हैं उनको वर्कर समझाने की कोशिश ना करें, वर्कर उनका बाप ना बने। हमें बेहतर पता है कि हमने क्या करना है। वो इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 एंकर्स के प्रोग्राम में जाने पर पाबंदी आयद कर रखी है। कामरान खान, मुनीफ फारूक और इसके अलावा आदिल शाहजेब हैं और सलीम साफ़ी के प्रोग्राम में, शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में जाने पर पाबंदी आयद कर रखी है। तो शेर अब्दुल मरवत ने शाहजेब खानजादा के बाद मुनीफ फारूक के प्रोग्राम में लाइव गए और अपने ही दिए गए पार्टी के शोकाज नोटिस के बावजूद अभी तक कोई जवाब जमा नहीं करवाया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 एंकर्स के नाम पर कांटा लगाया और कहा कि इनके प्रोग्राम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई स्पोकन पर्सन बात नहीं करेगा। तो लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अब्दुल मरवत इस प्रोग्राम में शिरकत की है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर क्या बयानिया, क्या आवाज़ बयानात रखती है, इस पर बात करेंगे। और दूसरा जो मैंने प्रोग्राम के शुरू में बात की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2 बयानियों के साथ इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में खुद को जिंदा रखना चाहती है। तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद को जिंदा रख सकेगी? क्या इन 2 तरह के बयानात, 2 तरह की पार्टी पॉलिसी को लेकर आगे बढ़ सकेगी? ये है वो चैलेंज जिस पर बात करने की ज़रूरत है। इमरान खान ने कभी किसी वक्त में ये कहा था कि जो उनके सामने लोग थे, जो उनसे बात करते थे, मुफाहमत की तरफ बात करते थे, तो उन्होंने एक बात की। उन्होंने कहा कि मुफाहमत न सिखा जबरे नारवा से मुझे, मैं सर बकफ हूँ लड़ा दे किसी बला से मुझे। तो इमरान खान ने ये शेर पढ़ा और कहा कि उनको मजबूर ना किया जाए कि वो उन चोरों के साथ बैठें, इत्तेहाद करें जुल्म के ख़िलाफ़ वो उन्हें इत्तेहाद करने का, मुफाहमत करने का कभी ना कहा जाए और अपने इस बयान पर डटे। और जिस तरह से गिरफ्तारी के बाद उन्होंने देखा कि उनकी गिरफ्तारी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान खुद को साबित करने का कदम करने में कामयाब हुए। ना सिर्फ उन्होंने दूसरों को झूठा साबित किया बल्कि खुद को मजबूत साबित किया। जेल के अंदर किसी किस्म का कोई रोला नहीं डाला, किसी हॉस्पिटल में एडमिट नहीं हुए, कभी टांग, कभी सर और कमर में दर्द नहीं दिखाया, बल्कि बानी चेयरमैन इमरान खान ने खुद को मजीद मजबूत साबित किया। वक्त ने दिखाया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालफिन जो कहा करते थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान मंशियात का इस्तेमाल करते हैं, तो वो भी उनके दावे धरे के धरे रह गए। जेल रिपोर्ट ने कहा कि इमरान खान मंशियात का इस्तेमाल नहीं करते, 0% इस वाले से रिपोर्ट सामने आई। तो उनके ये मुखालफिन को भी यहाँ पे शिकस्त का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के बारे में ये कहा गया कि वो जेल में ज़्यादा अरसा नहीं रह सकते, लेकिन उन्होंने
यहाँ पर भी अपने मुखालफिन को यहाँ पे शिकस्त दी उनके इस बयानियों को, और लंबे अरसे तक अभी तक जेल के अंदर मौजूद हैं। और कहा यह जा रहा था कि शायद पाकिस्तान से भाग जाएंगे, तो बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने वाज़ेह कह दिया पाकिस्तान छोड़ के नहीं जाएंगे, पाकिस्तान उनकी सरजमीन है, अपनी सरजमीन से मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तान के बाहर ना कोई उनकी जायदाद है ना मुस्तकबिल है, वो अवाम के साथ रहेंगे, अवाम के साथ हर किस्म की मुश्किलात को डिफेंड करेंगे। कहा यह जा रहा था कि वो डील कर लेंगे, डील करके बाहर आ जाएंगे। तो बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने अपने वर्कर्स को वाज़ेह पैगाम पहुंचाया कि वो किसी किस्म की डील नहीं करेंगे, वो हर डील को जूते की नोक पे रखते हैं। इस पर भी अपने उन्होंने दुश्मनों को शिकस्त का जो है उन्होंने सिखाई। यहाँ पे अगर बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के बारे में और भी बड़े दावे किए गए। कहा गया कि अब वो हार जाएंगे लेकिन कोई हरा ना सका, वो डटे रहे और आज भी डटे हुए अपने मौक़िफ़ पर। कहा यह जा रहा था कि शायद यू टर्न ले लेंगे और जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट का ताज सर पे सजाए अपने इस वक्त मुखालफिन को मुसलसल बाउंसर मार रहे हैं। हो सकता है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ को डील करके आगे निकलने की कोशिश करें, पाकिस्तान की सियासत में जगह बनाने की कोशिश करें। हमने देखा कि 8 फरवरी 2024 को आम इंतखाबात के दौरान तमाम तर कुव्वतों और तमाम तर सियासी इत्तेहाद के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बगैर किसी डील के बड़े बाउंसर्स का जारहाना मुकाबला करते हुए हर बाल को क्रीज से बाहर फेंका और छक्का जो है उन्होंने बनाया और 6 रन हर बाल पे हासिल किए और एक ओवर में 36 रन बनाकर एक तरह की मुसलसल जारहाना बैटिंग का आगाज रखा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनके बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने यह साबित कर दिया कि वो हर किस्म के मुश्किलात का तंदोतही से मुकाबला करेंगे, हर तरह की शिकस्त को वो तस्लीम नहीं करेंगे, हर तरह के मुसर मुकाबला किया जाएगा। और 8 फरवरी के बाद अवाम ने मुकम्मल इत्मीनान का इजहार किया। अवाम के इत्मीनान के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हर तरह से बाहर रखने की कोशिश की गई। उनका इंतखाबी निशान बल्ला उनसे ले लिया गया, पार्टी को कालेदम करार दिया गया। उनका पार्टी जो है उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कालेदम करार देते हुए उनसे इंतखाबी निशान छीन लिया, इलेक्शन से बाहर फेंक दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की हिमायत पर आज़ाद उम्मीदवारों ने गाजर, मूली और बैंगन के इंतखाबी निशान लिए और मैदान में अपने मुखालफिन का मुकाबला किया। और तमाम तर मुकाबले करने के बाद 8 फरवरी के बाद एक दफ़ा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी लीडिंग पार्टी बनकर सामने आई। और 9 फरवरी के जो रिजल्ट्स हैं उनमें फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दबाने की कोशिश की गई, लेकिन इसके बावजूद आज सेनेट के अंदर मौजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी पार्टी है। और कहा यह जा रहा है कि अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको मुकम्मल तौर पर सियासत से बाहर करने की कोशिश की गई, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी खुद को साबित कर रही है कि उसके बगैर सियासत मुमकिन नहीं है। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। हम यहाँ पे छोटी सी ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आते हैं, दोबारा बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। इंट्रो में मैंने एक शेर पढ़ा बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का। इमरान खान ने कहा था कि मुफाहमत ना सिखा जबरे नारवा से मुझे, मैं सर बकफ हूँ लड़ा दे किसी बला से मुझे। तो इमरान खान ने ये वाज़े तौर पे अपने बयान में ये कह चुके थे कि मैं किसी किस्म की मुफाहमत नहीं करूँगा अपने सियासी मुखालफिन के साथ। लेकिन अब पाकिस्तान की सियासत जिस नहज पर है, हम देख रहे हैं कि मुफाहमत के बगैर कोई हल नज़र नहीं आता। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुफाहमत की तरफ आएगी, आना चाहिए, ये दो सवाल अलग अलग हैं। इन तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। सलमान बहादुर साहब माहिर कानून भी हैं और तज्ज़ियाकार भी हैं। सलमान बहादुर साहब, सबसे पहले बताइएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़े मौक़िफ़ नहीं दे पा रही। हम देख रहे हैं एक तरफ उनका मौक़िफ़ ये है जो अली अमीन गंडापुर और अली मोहम्मद ख़ान लेकर चल रहे हैं। अली अमीन गंडापुर और अली मोहम्मद ख़ान मुफाहमत की बात कर रहे हैं, और दूसरा मौक़िफ़ असद कैसर ने आज बात की कि मुफाहमत नहीं करेंगे, मुज़ाहमत करेंगे, लंबी रेस है, इस रेस में दौड़ेंगे। और शेर अफजल मरवत एक मौक़िफ़ रखते हैं। सलमान बहादुर साहब, क्या समझते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस दोहरे मौक़िफ़ के साथ किसी एक प्लेटफार्म पे खड़ी हो सकती है, आगे बढ़ सकती है? सलमान बहादुर साहब, आपकी आवाज़ नहीं सुन पा रहे, माइक अनम्यूट कर दें शायद जी। सलमान बहादुर साहब से रब्ते की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त दोहरे बयानी के साथ
میدان میں موجود ہے اور کوشش کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کہ اس تمام تر صورتحال سے نبرد جا سکے۔ سلمان بہادر صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے پاس 2 بیانیے ہیں، پاکستان تحریک انصاف اس 2 بیانیوں کو لے کر آگے پاکستان کی پولیٹکس کے اندر سروائیو کر سکتی ہے؟ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی سر۔ جی، بات یہ ہے اسامہ صاحب، اس میں دیکھیں وقت کے ساتھ ساتھ ایک چیز تو ہوئی ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں عمران خان صاحب، انہوں نے اب سیاست کافی سیکھ لی۔ میرے خیال میں اب وہ جو ہے جیل کے اندر سے بیٹھ کر گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیل رہے ہیں، آئی تھنک۔ اور ایک طرف تو انہوں نے سافٹ کارنر رکھا ہوا ہے کہ جی ہم مفاہمت کی طرف بھی جا سکتے ہیں اور مفاہمت ہی حل ہے۔ دوسرا انہوں نے ہارڈ لائن بھی لی ہوئی ہے جس میں علی مین گنڈا پور صاحب ہیں اور چند ایک ہاکش قسم کے ان کے جو ہے وہ لوگ ہیں۔ میرے خیال میں کیونکہ وہ ایک تو ٹیسٹر بھی لگا کر دیکھ رہے ہیں کہ آیا ان کا جو کراؤڈ ہے، جو کلٹ کراؤڈ ہے ان کا، وہ اس سے متنفر تو نہیں ہوتا مفاہمت کی پالیٹکس سے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ دوسری طرف اگر فرض کریں کہ وہ اس سے وہ انہیں بیک آؤٹ بھی کرنا پڑے تھوڑی دیر میں، تو علی امین گنڈا پور کی جو ہے وہ، کیونکہ علی امین گنڈا پور بھی ان کی لائن ہی بول رہے ہیں اس وقت جو خان صاحب کی ہے کہ جی مفاہمت۔ اور اس کے علاوہ بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اس وقت یہی چاہیے۔ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ ہمارے ملک کا ایک حقیقت ہے، اس سے کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا۔ یہ پی ایم ایل این کو بھی خوش فہمی تھی، پی ٹی آئی کو بھی خوش فہمی تھی، پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی کسی طور میں خوش فہمی تھی۔ اس خوش فہمی میں میرا خیال میں تینوں جو ہے نا وہ اس سے نکل آئے ہیں۔ ابھی خان صاحب شاید اس کیفیت میں ہیں کہ جی وہ اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی کر کے وہ جیت لیں گے۔ بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی نہیں کی جا سکتی، اور اگر کی بھی جا سکتی ہے تو آپ دیکھ لینا اب ووٹ کس کو پڑا تو کس کا نکلا۔ ابھی تک افسوس کی بات ہے کہ ہمارے آئین اور قانون کی جس طریقے سے دھجیاں اڑائی گئی ہیں اور جس طریقے سے پچھلے 18 ماہ میں ویسے بڑی دیر سے اڑ رہی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس نظام کی موت بھی ہے، یہ نظام سروائیو کرے گا؟ دیکھیں ایک چیز بڑی خوش آئند ہے، آپ چاہے اس سے جس طرح سے مرضی لوگ لیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی نظام کی ڈائریکشن ٹھیک ہونے کے لیے سب سے پہلی بات، جو سب سے پہلی ضروری بات ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اس کو ریئلائز کیا جائے، اس کو ریکوگنائز کیا جائے، آئیڈینٹیفائی کیا جائے کہ یار واقعی یہ ہماری جو ہے نا یہ ہمارا سب سے ویک پوائنٹ اور یہاں پر ہم سب گند مار رہے ہیں۔ اب جس طریقے سے پچھلے 18 ماہ میں جس طریقے سے اب نظام ننگا ہو کر سب کے سامنے آیا ہے بڑے بدترین طریقے سے، جس میں ہماری سمجھ لیں ایک ایک چیز کھل کر سامنے آ گئی، اور ہماری جمہوریت کا جو وہ پول جو ایک کاسمیٹکس اس کے چہرے پر تھی وہ سب کی سب اتر گئی ہے، گرم تولیہ کہہ لیں، اوپر گرم ٹاول کے ذریعے سے وہ اتر گئی ہے۔ اور اس وقت جو ہے نا بچے کو سمجھ آ رہی ہے، جو کہ ہمیں اس ایج میں آ کر سمجھ آئی کہ جناب 75 سال سے ہمارے ملک میں ہو کیا رہا ہے۔ پہلے تو ہمیں یہی نہیں پتا ہوتا تھا لیکن وہ بیہائنڈ دا کرٹن کوئی نہ کوئی فیس سیونگ لے لی جاتی تھی کہ جناب یہ تو اس کی یہ وجوہات ہے اور اس کی یہ وجوہات ہے۔ اب تو کوئی وجوہات بھی نہیں بتائی جاتی، اب تو اتنا اوپنلی اور بلیٹنٹلی وائلیشن کی جا رہی ہے کہ اب تو کم از کم ہم پوری قوم بحیثیت قوم دیکھیں، چاہے وہ پی ایم ایل این کے سپورٹرز ہوں، چاہے وہ پی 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 کے ہوں، وقتی طور پہ فار دا ٹائم بینگ چونکہ اب فائدہ ہے تو وہ شاید اس کو سپورٹ کر رہے ہوں، لیکن انٹرنلی ان کے اندر سے اب یہ چیز جو ہے نا یہ بات واقعی میں ہر بندے کو سمجھ آ گئی ہے کہ 75 سال میں اس ملک کے ساتھ کیا ہوا، اور اب اس چیز کو ریئلائز سب نے کر لیا۔ اور میرے خیال میں چونکہ ہماری یہ جو جنریشن زی جسے کہتے ہیں، جو ہماری جو اب کی جنریشن ہے جو بڑی ویل اویئر ہے یہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی سے، ڈیجیٹل میڈیا سے، سوشل میڈیا سے اور یہ ان چیزوں سے، جو اس میں پی ٹی آئی کا کراؤڈ بہت زیادہ جو ہے نا بڑا میسو کراؤڈ ہے اس جنریشن کے اندر، اور انہوں نے ابھی سے یہ چیزیں دیکھی ہیں، ان کو یہ ابھی سے بچپن سے جب یہ ہوش سنبھال رہے ہیں، اور ایون کہہ لیں کہ 18 سال کے ہوئے ہیں اور ان کے آئی ڈی کارڈز بنے ہیں، اور وہ بڑے جنون کی حد تک جا کے انہوں نے ووٹ جو ہے وہ کاسٹ کیا پی ٹی آئی کو، اور پی ٹی آئی کو وہ الگ بات ہے کہ فارم 45 کچھ اور تھا، فارم 47 میں کچھ اور نکلا، لیکن کم از کم اتنا تو ہوا کہ ہم سب لوگوں نے اس نتیجے پر تو پہنچے کہ فساد کی جڑ کیا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ یہ فساد کی جڑ پہلے تو ہم نے ریئلائز بھی کبھی نہیں کی تھی، آئیڈینٹیفائی بھی نہیں کی تھی، ہمیں 50% سمجھتے تھے، 40% سمجھتے تھے، 30% سمجھتے تھے، اور کچھ لوگ فینٹیسی میں رہتے تھے۔ اب کم از کم یہ تو سامنے آ گئی نا چیزیں کہ یار ہماری ملک کی خرابی کی وجہ کیا ہے۔ اب ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ چونکہ آئیڈینٹیفائی ہو چکی ہے سب کی نظروں کے سامنے، پوری قوم کے سامنے پورا سسٹم ننگا ہو گیا، اب ہو سکتا ہے کہ جناب یہ بہتری کی طرف ہو، کیونکہ اس طریقے سے جو ہے، اور یہ میں خوشی سے بات نہیں کر رہا، ہماری اسٹیبلشمنٹ سے اگر ہمارے فاصلے بڑھتے ہیں تو نقصان ملک کا ہے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہمارے جو طاقتور ادارے ہیں وہ بھی نہیں سمجھتے، نہ پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ سلمان صاحب سمجھتے ہیں۔ ایک بڑا فیکٹر یہ بھی ہے نا کہ پاکستان کی
तमाम सियासी जमातें भी उसी तरफ दौड़ती हैं। पहले छुप के बात की जाती थी, बंद कमरों में बात की जाती थी। अब तमाम सियासतदान खुल के बात करना शुरू हो गए कि फलाने को लाया गया, हमें कहा गया, उनको बताया गया। इस तरह के बयानात जो है ये खुद को अपनी सियासत की मौत नहीं है ये जो बात कर रहे होते हैं? बात यह है कि वो अगर ये वो ना भी कहें, मेरे ख्याल में ये उनका बड़ी अच्छी चीज है कि कम से कम अपनी कन्फेशनल स्टेटमेंट्स हैं उन लोगों की कि वो ये मान रहे हैं कि इस जुर्म में हम भी शरीक हैं और बड़ी जुर्रत वो दिखा रहे हैं, बड़ी डेयरिंग उनकी स्टेटमेंट्स हैं। मैं तो इसको इस पर्सपेक्टिव में लूंगा। और दूसरी बात ये है कि अगर फर्ज करें कि वो ये कहते हैं, तो ये अगर वो ये कहें कि नहीं जी नहीं, हम तो बड़े जो है वोट लेकर आए हैं और हम बड़े पॉपुलर थे, तो इससे बढ़कर मेरे ख्याल में मजाक और घिनौना मजाक और कोई नहीं होगा। उल्टा वो खुद उनका ज्यादा मजाक उड़ेगा। मेरे ख्याल में वॉलंटरली अगर वो इस चीज को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि दे हैव बीन डिफीटेड इन द लास्ट इलेक्शन, तो फिर मेरे ख्याल में इसमें कोई कबाहत नहीं है कि अगर वो हमें उसको अप्रिशिएट करना चाहिए कि कम से कम अब यहाँ तक तो नौबत आ गई है कि कम से कम कुछ बंदे एडमिट तो कर रहे हैं इस चीज को कि भाई मैं अगर आया हूं तो मैं किस तरह से आया हूं। और वरना अदरवाइज तो अगर वो ये कहें कि वो जीत कर आए हैं, अब हमारे लाहौर से आप देख ले, लाहौर के अंदर क्या अगर इवन पीएमएलएन के प्रेसिडेंट का वो जो है इनके हेड क्या नाम है मियां नवाज शरीफ साहब का, अगर जी, वो खोले हल्का तो इवन उसमें वो भी हारे हुए हैं। वो लेकिन वो तो बंदे जवेद को लतीफ़ ब्लैकमेलिंग साहब के ये लिए ना रखा गया है कि जब सलमान साहब पेपर पुर्जे निकालने की बड़ी कोशिश दिलचस्प करेगी बात है। पीएमएलएन, तो फिर उसको दिखा दी जाएगी। जी, सलमान साहब बड़ी दिलचस्प जी बात है। जवेद लतीफ़ साहब से सवाल किया हमने, तो जवेद लतीफ़ साहब कहते हैं कि जब हम बात करते हैं ना उनसे कि हमारे हलकों की रिकाउंटिंग कर दें, थोड़ा सा वाज़े कर दें, वो कहते हैं कि हल्का एनए 130 की रिकाउंटिंग करवा देंगे। वो कहते हैं कि हमें हल्का एनए 130 पे ब्लैकमेल किया जाता है। ये जवेद लतीफ़ साहब के अल्फाज हैं, आप खुद हिसाब लगा लें। जी जी बिल्कुल ऐसे ही है। वो कुछ हल्के बचा कर रख लिए गए हैं, जिसमें मरियम नवाज का हल्का है, जिसमें नवाज शरीफ साहब का हल्का है, जो इस वक्त नहीं खोले जाएंगे। और मोस्ट प्रोबेबली कि उसमें शहबाज शरीफ साहब का भी हल्का। तो कुछ हल्के इन्होंने रख लिए हैं ताकि कल को वो बवक्ते जरूरत काम आए और सनद रहे और बवक्ते जरूरत काम आए। तो इस वजह से वो रख लिए गए हैं, क्योंकि बहुत सारे काम जो है वो उनसे लेने हैं। और बहरहाल ये है कि ये चूचू का मुरब्बा बनाकर जो है गवर्नमेंट बना दी गई है जिस तरीके से भी, और इनकी 2/3 अच्छा, मेजोरिटी वैसे सलमान इनको तो साहब नहीं दी गई। इलेक्शन से इनका पहले तकरीबन कंप्लीट कर दी। इलेक्शन से पहले बड़े मियाँ साहब से सवाल किया गया कि जॉइंट गवर्नमेंट जो आप लेंगे, तो उन्होंने कहा कि ना भाई ना, हाथ जोड़े बकायदा सहाफ़ी के सवाल पे और मुस्कुराए, कहते नहीं जी ऐसी गवर्नमेंट कभी कबूल नहीं करेंगे, अपोजिशन में बैठ जाएंगे। लेकिन क्या मजबूरी पेश आई है कि गवर्नमेंट में बैठना पड़ गया, और जो अखबारात में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ वाले इश्तिहारात थे उनको पसे पुश डाल के छोटे मियाँ साहब को इस मंसब पे बिठा दिया गया? आई थिंक मिस कैलकुलेशन हुई है मियां नवाज शरीफ साहब से। उनको ये शायद ये खुश फहमी थी, क्योंकि वो लास्ट ट्रम्प कार्ड के तौर पर लाए गए थे कि बाकी सारे कार्ड्स तो फेल हो गए थे कि अगर ये कार्ड जो है चल गया तो फिर हो सकता है कि जो है वो हम लोग कामयाब हो जाएं अगर नवाज शरीफ के थ्रू। लेकिन बात ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो कामयाब नहीं हुए, और वो भी मिस कैलकुलेट कर गए सिचुएशन को। शायद उनको कोई खुश फहमी थी या उनसे कोई वादे वईद किए गए थे, तो इस वजह से इन वादे वईद की बेस के ऊपर के भी थोड़ा बहुत जो धक्का होगा हम लगा देंगे, तो जैसे आमतौर पे हर पार्टी को लगाया जाता है लास्ट में। लेकिन बात यह है कि वो धक्के की तो नौबत तब आती ना कि अगर कोई सीट्स या कोई पॉपुलैरिटी या किसी से कुछ नजर आ रहा होता। यहाँ पर तो सूरत हाल ये थी कि ऑन ग्राउंड तो भाई उनके तो पब्लिक उनका नाम सुनने को तैयार नहीं थी। जो 18 माह की जो परफॉर्मेंस वो कर गए थे, ये मेरे ख्याल में अगर पीएमएलएन की कोई सियासी कैरियर की सबसे बड़ी ब्लंडर है ना, तो ये 18 माह की गवर्नमेंट लेना उनका ब्लंडर है, जिसने उनको बिल्कुल साइडलाइन कर दिया। और अब ऊपर से सोने पर सुहागा ये हुआ कि ये वाली गवर्नमेंट ले ली है जिसमें मसाइल ही मसाइल है, जिसमें कड़ी शराइत आएंगी, जिसमें महंगाई और बढ़ेगी। अच्छा, वैसे सलमान साहब पहले पहले 16 माह 18 माह की गवर्नमेंट भी मुस्लिम लीग नून ने अपने खाते डाल ली और आवाम को डिफेंड नहीं कर पाए। अब दोबारा से फिर ये गवर्नमेंट भी अपने खाते डाल ली है। आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ इससे मज़ीद मजबूत होगी और बानी चेयरमैन तरीके इंसाफ का बयानिया मज़ीद मजबूत होगा, और जो आवाम के अंदर थोड़ा बहुत गैप बाकी है वो भी फिल करके वो आवाम के मज़ीद अपने एतमाद में कर लेंगे? देखिए बात यह है कि बयानिया तो इनका अब भी बहुत मजबूत था, और अगर ओवरऑल आप सिचुएशन देखें इलेक्शन की, तो केपी और पंजाब में तो स्वीप कर गई है ना पीटीआई। अगर आप फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट्स देखें तो वो तो स्वीप है। लेकिन क्या अब इससे क्या फर्क पड़ेगा? हम बात तो कर रहे हैं, आपने भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया है, लेकिन बात यह है कि मैं कहता हूँ इससे भी ज्यादा मजबूत हो जाए तो क्या होगा उससे? अगर गवर्नमेंट जिन्होंने देनी है उन्होंने नहीं देनी तो नहीं देनी।
اور جب ان کو وہ چاہے جتنے مرضی پاپولر ہو جائے اس سے کیا فرق پڑے گا؟ کچھ بھی نہیں. اب کیا کم پاپولیرٹی تھی ان کی؟ میرے خیال میں اتنی پاپولیرٹی کو پاکستان میں آفٹر شاید ذوالفقار علی بھٹو کو آپ کہہ سکتے ہیں, اتنی پاپولیرٹی کو تو کسی بندے نے ٹچ نہیں کیا. کہ ابھی وہ جہاں پر جا رہا ہے ایک دن کے نوٹس کے اوپر وہ جو ہے اس کے جلسے ہو رہے ہیں, ان کے اوپر اتنی سختیاں ہو رہی ہیں, آپ آفس کھلنے نہیں دے رہے, ان کی کوئی انویسٹمنٹ نہیں تھی اس الیکشن میں, فری بہت سے ان کے ایم پی ایم این اے تو بھائی فری میں ہی ان کی کیمپین تو میرے خیال میں ان لوگوں نے ہی کر دی جو ان کے خلاف مظالم کر رہے تھے. کیا ملا پھر سوائے مطلب ایک اپنے آپ کو بھی تذلیل کروائی؟ ویسے اور کیا سلمان اس صاحب سے اس فائدہ کیا تمام ہوا؟ تر اور اس کے بعد صورتحال رزلٹ میں پھر بھی اپوزٹ آیا. سلمان صاحب اس وہ الگ تمام تر بات ہے کہ وہ صورتحال میں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کسی بھی سیاسی جماعت کو آپ الیکشن سے آؤٹ نہیں کر سکتے. بھائی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو آپ الیکشن سے آؤٹ نہیں کر سکتے, اور آپ کو کرنا بھی نہیں چاہیے. یہ سب سے بڑی زیادتی ہے, چاہے وہ پی ایم ایل این ہی کیوں نہ ہو, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, اے این پی ہو, ایم کیو ایم کیوں نہ ہو, پی ٹی آئی کیوں نہ ہو, کہ ہر پولیٹیکل پارٹی کا جس کا گراس روٹ لیول پر ووٹ بینک ہے, آپ اس کو کبھی بھی نہ تو بین ہونا چاہیے. ہاں اگر آپ کو اس پر اعتراضات ہیں کہ جناب اس کے اندر فلاں ملیٹنٹ ونگ ہے, یا جناب فلاں نے آ کر ان لوگوں, اس ملیٹنٹ ونگ اور ان لوگوں کے خلاف قانونی کاروائی کریں, بالکل کریں, اور ہونی چاہیے قانون کے مطابق. قانون کے آگے جو ہے سب کو سر نگو ہونا چاہیے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ پوری کی پوری پولیٹیکل پارٹی, بھائی اب بات یہ ہے اگر ایک پولیٹیکل پارٹی ہے کوئی بھی ہو, اگر اس کا 1 کروڑ ووٹ بینک ہے یا 60 لاکھ آپ 70-60 لاکھ بندے کو تو آپ محروم کر دیں گے کہ وہ اپنی جو ہے ووٹ ہی نہ کاسٹ کرے, اور اگر وہ نہیں کسی اور کو دینا چاہتے. تو اب یہ کہاں کا جو ہے وہ رائے ہے؟ اور یہی غلطیاں خان صاحب نے بھی اپنے دورے حکومت میں کی تھی. انہوں نے بھی چند پارٹیز کو, بے شک ان کا ووٹ بینک تھا یا نہیں تھا, لیکن عوام میں کچھ ان کی ضد تھی, انہوں نے بھی بین کیا. یہ بین کرنے والی غلطی سے باہر آنا چاہیے ہمارے پولیٹیشنز کو بھی, ہماری اسٹیبلشمنٹ کو بھی. افسوس ہے کہ یہ اس وقت سمجھتے ہیں جب یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں, لیکن جب یہ حکومت میں آتے ہیں تو پھر ان کو لگتا ہے کہ یہ سدا سے یہی رہنی ہے, اور اس وقت یہ ایسے ایسے قوانین بناتے ہیں. اور جتنے قوانین اور جتنی بدترین لیجسلیشن ہوئی ہے, میرے خیال میں اس سے زیادہ منہ کالا پچھلی پارلیمنٹ نے کبھی کسی پارلیمنٹ نے نہیں کیا ہوگا, جتنی آئین اور قانون کی دھجیاں پچھلے دور میں اڑی ہیں. یہ 18 اچھا ماہ میں سلمان صاحب جو ایک تو اکثریت جس کے اچھا لیے سلمان درکار صاحب تھی, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ درکار تھی, اس میں انہوں نے سمپل میجورٹی سے وہ قوانین پاس کروائے. سمپل میجورٹی کو انہوں نے پریویل کروایا اس کے اوپر جو 2/3 میجورٹی ہے. 2/3 میجورٹی ان کے پاس تھی نہیں. بہت سی ایسی کلازز تھی آئین کی, بہت سی ایسی جو ہے شکیں تھیں. اب انہوں نے جو ہے وہ آپ یہ دیکھ لیں کہ انہوں نے جو نیب کی امینڈمنٹس کی ہیں وہ بھی انتہائی اچھا شرمناک ہے. سلمان یعنی صاحب وہ ایک تو آپ پاکستان 50 تحریک انصاف کی ہم بات کر کروڑ رہے ہیں, تک تو آپ کی ٹھیک ہے لیگل ہو گئی نا ٹھیک ہے. کرپشن. اچھا سلمان صاحب ایک تو پاکستان تحریک انصاف کی بات کر رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کی جو پاکستان کی سیاست کی اور اس الیکشن میں سب سے لیڈنگ پارٹی تھی. دوسری جانب ہم تحریک لبیک کو بھی ہلکا نہیں لے رہے تھے. ہمارے الیکشن سے پہلے ایک جیسچر تھا کہ تحریک لبیک پاکستان تیسری نہیں تو چوتھی لازمی بڑی پارٹی بن کر سامنے آئے گی. اور پنجاب اسمبلی کی اگر بات کر لی جائے یا قومی اسمبلی کی اگر بات کر لی جائے تو دونوں اسمبلیوں میں پاکستان جو تحریک لبیک ہے اس کا ایک بڑا جو ہے عمل دخل ہوگا. لیکن ایک سیٹ ہے پنجاب میں قومی سے بالکل باہر پھینک دیا گیا. کیا وجہ ہے تحریک لبیک کو پورے گیم سے باہر رکھنے کی, کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اصل میں تحریک لبیک جو ہے ان پر ایک ٹائم آیا تھا, وہ ٹائم جو ان کے اوپر آیا اس کا کئی جگہوں پر مس یوز بھی ہوا. اور وہ کوئی ان لوگوں کو شاید پتا یا نہیں پتا, شاید ہو سکتا ہے ان کو نہ پتا چلا ہو, وہ نیک نیتی سے کر رہے ہوں, لیکن وہ بھی مس یوز تو ہوئے بہت سی جگہوں کے اوپر. اور بات یہ ہے کہ تحریک لبیک کی اب وہ سے اس طریقے سے نہیں ہے عوام کے اندر جس طریقے سے اس وقت تھی. ہاں ان کی جو جماعتی ووٹ بینک ہے وہ بھی ایک حقیقت ہے. میں پھر وہی بات کر رہا ہوں ویسے سلمان کہ کوئی بھی صاحب ہو, جب میں یہ سمجھتا ہوں گراؤنڈ کی ریئلٹی کی اگر بات کی جائے تو تحریک لبیک 2018 کی نسبت زیادہ پھیلی ہے, اور سعد رضوی نے جیسے پورے پاکستان میں بڑے بڑے پاور شو کیے, عوام کی محبت اور ووٹ بینک ہم نے واضح دیکھا, اور بڑی تعداد میں لوگ ان کے پیچھے تھے اور ہیں تو, لیکن سیٹ نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ دو طرح سے ہوتا ہے. ایک جو مذہبی پارٹیاں ہوتی ہیں نا, اس میں کوئی نہیں ہے کہ مذہبی پارٹی ٹھیک ہے ان کا رائٹ ہے پالیٹکس کرنے کا, کریں. مذہبی پارٹی آپ کسی کی بھی, آپ ایون مولانا فضل الرحمان صاحب کو گئے نا لاہور میں مینار پاکستان بھر دیں تو وہ بھر دیں گے, لیکن جب آپ ان کی سیٹس کی بات کریں گے نا تو ان کی سیٹ نہیں نکلے گی یہاں سے, شاید ایک بھی نہ ہو. اسی طریقے سے آپ اگر کسی اور اس طریقے سے آپ پارٹیز کو کہیں گے نا کہ جناب اس کو بھر دیں, تو وہ اس کی جب اس کی ڈائنامکس کچھ اور ہوتے ہیں. جب آپ نے بھرنا ہوتا ہے, آپ بندے کہاں سے لاتے ہیں, آپ کے بندے کہاں سے آتے ہیں, آپ بسیں بھر بھر کے کہاں
कहाँ से लाते हैं, वो पूरे अक्रॉस द कंट्री आप या किसी खास प्रोविंस से आप ले आए जहाँ पर आपका ज्यादा वोट बैंक हो, तो वो ला सकते हैं, वो तो भर लिया जाता है। लेकिन बात जीतने के लिए अच्छे खासे वोट दरकार होते हैं। आप 25-30,000, 35,000, 40-50,000, 60,000 इवन बंदा तो आप इकट्ठा कर लेंगे, लेकिन वो एक कॉन्स्टिट्यूंसी का बंदा नहीं होगा। वो या 60-70,000 भी हो तो वो एक अच्छा कॉन्स्टिट्यूंसी का नहीं सिराजुल होगा। हक साहब, और मुद्दा वैसे ये ना है, देखिए एक बात जैसे आपने की, मैंने आपके सवाल पे आपने कहा कि मजहबी जमातों को लोग जान तो उनके लिए निछावर करते हैं, बाहर निकलते हैं, लेकिन वोट नहीं देते। सिराजुल हक साहब ने कहा कि लोग ये कहते हैं कि अल खिदमत बहुत अच्छा काम कर रही है, जमात इस्लामी एक प्योर एक सियासी जमहूरी जमात है जिसके अंदर एक मुकम्मल इलेक्शन का एक स्नैरियो मौजूद है, उनके पार्टी इलेक्शन जो होते हैं, लेकिन वोट नहीं दिया जाता हमें, और मुकम्मल इतनी पुरानी पार्टी है। तो मेरे ख्याल में इसी तरह का जेस्चर आवाम शायद तरीके बैक लिए रखती है, वोट नहीं देती, शायद वोट देती है डब्बे से नहीं निकलता। देखिए बात यह है, जहां तक जमात इस्लामी का ताल्लुक है, तो देखिए हमारे जो अवाम है ना, बेसिकली उनका मजाज इस तरह से है कि वो या तो जो है वो हुकूमत को पसंद करेंगे या वो अपोजिशन की तरफ जाएंगे, जो उनको नजर आएगा कि ये वाकई में असल में अपोजिशन है। जो सो कॉल्ड अपोजिशन होगा या कोई दोनों तरफ खेलेगा, जो हुकूमत के साथ भी बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हो और अपोजिशन के साथ भी बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हो, उसको हमारी अवाम का ये मिजाज है कि अवाम उसको इतना सीरियस नहीं लेती, और जिस दिन वोट डालने की बारी आती है अवाम उसको कंसिडर भी नहीं करती। वो तो जमात इस्लामी की जो हालत है ना इस वक्त, सिराजुल हक साहब बहुत अच्छे आदमी है, बड़े जेंटल आदमी है, बड़े शरीफ आदमी है और बड़े नाइस पर्सन है। हम उन पर जाती हैसियत में बात नहीं कर रहे, लेकिन उनकी जो पॉलिसी है ना, उस पॉलिसी के उनकी जो होती है वो पॉलिसी इस तरह की नहीं होती कि अगर वो अपोजिशन लगे, कभी आपने देखा कि पिछले 18-20 सालों से कि अगर कोई अपोजिशन लगे आपको तो वो सिर्फ जमात इस्लामी हो, कभी भी नहीं हुआ। ऑपोजिशन में रहे जरूर होंगे, लेकिन कभी भी उन्होंने मेन ऑपोजिशन का रोल अदा नहीं किया। इसी तरीके से कभी आपको लगा कि अगर कोई बंदा हुकूमत में तो वो जमात इस्लामी हो, कभी आपको ऐसे भी नहीं लगा। तो हमारी अवाम का ये मिजाज नहीं है। बात यह है कि जब जमात इस्लामी अपनी ट्रू ऑपोजिशन शुरू कर देगी ना, अपने आप को वाकई में मनवा लेगी कि वो वाकई में असल ऑपोजिशन है हुकूमत वक्त की, तो फिर मेरे ख्याल में अवाम इसकी तरफ रुजू भी करेगी। ये इस तरीके से चाहे वो अगले 100 साल भी सियासत करते रहे, मेरा नहीं ख्याल कि एक हद से ज्यादा इन पे कभी अरूज आ सकेगा। आई डोंट थिंक सो। तो सिराजुल हक साहब लेकिन और अगर जो बात करें सलमान जो साहब, तमाम मजहबी जमातों को लेके, जैसे जमात इस्लामी की आप बात कर रहे हैं और जमीयत उलमा इस्लाम अगर हम बात कर लें, उनकी राय हक पार्टी है, इसके अलावा तमाम सियासी जमातों से नौजवान क़यादत इस वक्त तरीक़े लबैक के पास है और बड़ी मुतर्रक हो कि उन्होंने काम किया, जगह जगह पे उन्होंने जलसे किए, जुलूस किए और पार्टी को एक रीलॉन्च करके पार्टी को इतिहाद के साथ उन्होंने पेश किया। तो वो तमाम सियासी जमातों का अगर इतिहाद हो जाए तो तरीक़े लबैक उसकी लीडिंग करे तो एक मजबूत ये ब्लॉक बनाने में नहीं कामयाब हो सकते? नौजवान क़यादत है, इकट्ठा कर सकते हैं? देखें हो तो सकते हैं, पाकिस्तान में तो खैर कुछ भी पॉसिबल है, लेकिन जो हमारी जो यंग जनरेशन है, वो जिनके नए नए आईडी कार्ड्स बने और वोट बने हैं, वो मेरा नहीं ख्याल कि उन लोगों का इन जमातों की तरफ कोई इतना ज्यादा रुझान हो, माँ सिवाय उनके कि जो वाकई में एक बहुत ज्यादा मतलब होना तो हर बंदे को मजहबी चाहिए, लेकिन मतलब जो बहुत ज्यादा मजहबी घराने हैं उन लोगों के बच्चे तो शायद इनकी तरफ रुजू करें या मदरसों में पढ़ने वाले तो, लेकिन दूसरे जो हैं बच्चे वो मेरा नहीं ख्याल कि वो इतना ज्यादा ये अट्रैक्ट कर सके अपनी पॉलिसी से। देखें ना, अब आप ये देखेंगे, आप एक पीटीआई को ले लें, क्या पीटीआई ने जो गवर्नमेंट आई तो पीटीआई की गवर्नमेंट कोई आउटस्टैंडिंग गवर्नमेंट तो नहीं थी, पीटीआई की गवर्नमेंट ने कोई आउटस्टैंडिंग काम तो नहीं किए, लेकिन क्या हुआ कि पीटीआई ने उतरते साथ ही एक होता है अपना नैरेटिव बिल्ड करना और अपने आप को अगर गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट के तौर के ऊपर पेश करना या वरना फिर सबसे बड़ी अपोजिशन के तौर पर पेश करना। ये क्रेडिट आप इमरान खान साहब को दें कि उसने बंदे ने अगर वो हुकूमत पे उतरा है तो अपोजिशन वो सिर्फ अच्छा वैसे सलमान साहब एक सवाल है यहाँ पे, अपोजिशन पार्टियों को भूल गई सिर्फ उसकी तरफ, उसने अपने आप को लाइमलाइट सलमान से साहब ओझल नहीं होने दिया। एक बड़ा अहम सवाल है, बल्कि हम कह सकते हैं कि बड़ा अहम पॉइंट है। जमात इस्लामी की जिस तरह से हम बात कर रहे हैं, जमात इस्लामी ने अल खिदमत की सूरत में पूरे पाकिस्तान, न सिर्फ पूरे पाकिस्तान में बल्कि बैरून ममालिक में भी, फ़लस्तीन के अंदर, कश्मीर के अंदर जहाँ भी जुल्म बरबरीत हुई है मुसलमानों के ख़िलाफ़, तो उन्होंने वहाँ पे अपना किरदार पॉजिटिव अदा किया। सैलाब हो, मतलब ज़िलज़ला आ जाए, कोई भी नागहानी आफ़ात आ जाए पाकिस्तान में, तो जमात इस्लामी फ्रंट लाइन पे हमें दिखाई देती है अल खिदमत की सूरत में काम करती हुई। फ़लाही कामों में जमात इस्लामी सबसे आगे है। इसके अलावा सूद के अगर बात की जाए, सूद के ख़िलाफ़ भी एक अच्छा केस फाइल किया और बाकायदा शरई अदालत में उसको विन किया।
تو اس تمام تر صورتحال کے باوجود وہ پوزیشن جماعت اسلامی کو عوام نہیں دے رہی. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ عوام جو ہے اس طرح کے جو پروجیکٹس ہیں ان سے نکل کے وہ چٹ پٹی سیاست، نعرے بازی، ڈھول اور گانا اور یہ اس طرح کے کلچر کو پسند کر رہی ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ جماعت اسلامی اپنی پالیٹکس کے اندر واقعی میں اپنے آپ کو ٹرو اپوزیشن، یہ جو شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہے نا، ابھی مثال لے لیں کہ ابھی یہ گورنمنٹ آئی ہے یا مریم نواز صاحبہ کی گورنمنٹ ہے، تو جماعت اسلامی اگر اس کی واقعی میں اتنی اپوزیشن کر دیتی ہے، اتنی کر دیتی ہے، اس حد تک چلی جاتی ہے کہ تمام میڈیا کی زینت بھی جماعت اسلامی ہے اور حکومت لوگوں کی نگاہوں کا مرکز بھی جماعت اسلامی ہو گئی. یار یہ دیکھیں یہ کیا کر رہے ہیں، یہ جو ہے گیم چینجر ہے، یہی کریں گے، یہی حکومت کو جسے کہتے ہیں پنجابی میں نتھ ڈالیں وہ جناب، وہ تو پھر تو جماعت اسلامی کا توتی بولے گا. ورنہ جماعت اسلامی خدمت کے لحاظ سے تو ٹھیک ہے، وہ اپنے کام کرتی ہے اور دوسرا عوام کی خدمت بھی کرتی ہے، لیکن ووٹ بینک کے لحاظ سے یہ عوام کو اٹریکٹ نہیں کر سکے گی اس طریقے سے. یہ چاہے اگلے، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ یہ 100 سال بھی لگے رہے، جو ان کی پالیٹکس کا وے آف پالیٹکس ہے نا، وہ عوامی نہیں ہے، وہ عوام کو اٹریکٹ نہیں کرتا، عوام کے مزاج کے مطابق نہیں اترتا. جیسے کہ اپنا آپ ایون نواز شریف صاحب کی پالیٹکس سے اختلاف کریں، جو مرضی کریں، کسی دور میں محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ بھی اسی طرح کی پالیٹکس کیا کرتی تھی کہ جناب وہ حکومت میں ہوتی تھی تو ٹھیک ہے، ورنہ اپوزیشن میں صرف وہی نظر آتی تھی، باقی بھی اپوزیشن کی پارٹیز ہوتی تھی، لیکن نظر بینظیر بھٹو صاحبہ ہی آتی تھی. اور ایون سلمان صاحب یہ پیپلز سمجھتے پارٹی ہیں. کی اپوزیشن کرتے تھے تو پی ایم ایل این کرتے تھے. ٹھیک ہے سلمان صاحب، بہت شکریہ آپ نے اس پر بات کی. سلمان صاحب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ وے آف پالیٹکس جو ہے وہ چینج کرنے کی ضرورت ہے. شاید عوام کے اندر وہ چیزیں جو ہے وہ نہیں لے پا رہے ہیں اور جس طرح سے وہ گین کر سکتے ہیں. لیکن اس کے باوجود جس طرح سے ہم پہلے بات کر چکے ہیں، پاکستان کی سیاست اس وقت فیصلہ کن موڑ پہ ہے. اگر پاکستان تحریک انصاف جس طرح سے ایک مزاحمت کی لکیر کھینچے کھڑی ہے، اگر وہ تمام دوسری سیاسی جماعتوں کو وہاں پہ ایک پوائنٹ پہ لینے میں کامیاب ہو جاتی ہے، تو میرے خیال سے پاکستان تحریک انصاف ایک بہترین اور مزاحمتی سیاست سے نکل کے ایک اہم کردار ادا کر سکتی ہے ریاست کے لیے، کیونکہ یہ فیصلہ کن موڑ ہے. اعصاب کی جنگ ہے. اعصاب کی جنگ کو عمران خان بہتر طریقے سے کھیل سکتے ہیں. ہم نے ماضی میں دیکھا کہ اعصابی طور پہ وہ ان تمام سیاستدانوں سے جو اپنے مخالفین ہیں ان سے مضبوط دکھائی دیے. بنسبت میاں نواز شریف، آصف علی زرداری کی بات کر لیں، ان کی نسبت بھی عمران خان اعصابی طور پہ مضبوط دکھائی دیے اور اعصابی طور پہ اپنے دشمنوں کو شکست دی. جس طرح پروگرام کے شروع میں نے بات کی کہ عمران خان کے بارے میں کہا گیا کہ وہ مشکلات برداشت نہیں کر سکتے، لیکن انہوں نے کی ہیں، خود کو منوایا ہے. لیکن بہرحال سیاست کس طرف جاتی ہے اس تمام تر صورتحال پہ بات ہوتی رہے گی. فی الحال ہمیں اجازت دے دی، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اللہ نے کے پاس.